बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रमज़ान एक ऐसा बाबरकत और रहमत व बरा महीना है कि जिसमें फ़र्ज़ का सवाब 70 गुना और नफल का सवाब फ़र्ज़ के बराबर कर दिया जाता है। लेकिन ऐसे बाबरकत महीने में कुछ बदकिस्मत लोग ऐसे होते हैं जो कि रोज़ा रखकर सिर्फ भूख और प्यास को हासिल करते हैं। इनका रोज़ा अल्लाह के यहाँ हरगज़ कबूल नहीं किया जाता। अल्लामा इब्न क़य्यम अल-जौज़िय्या ने दामाद रसूल हज़रत अली शेर खुदा से मंसूब रिवायत लिखी है कि दुनिया में 4 ऐसे रोज़ादार होते हैं जिनका रोज़ा अल्लाह पाक कबूल नहीं करता। नाज़रीन गिरामी, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो माह रमज़ान में सवाब की नीयत से रातों को इबादत में मशगूल हो जाए तो इसके पिछले तमाम गुनाहों को अल्लाह पाक मुआफ़ फरमा देगा। यहाँ सवाब की उम्मीद रखने का मतलब ये है कि इबादत सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला की रज़ा को हासिल करने के लिए की जाए। ये इबादत शोहरत हासिल करने के लिए, लोगों के सामने दिखावे के लिए नहीं होनी चाहिए। कुरान पाक को अल्लाह ने रमज़ान में नाजिल फरमाया, इसीलिए मुसलमान रमज़ान में कुरान पाक की ज़्यादा से ज़्यादा तिलावत करते हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारी रात अल्लाह की इबादत में गुजार दिया करते थे, जिसकी गवाही कुरान पाक में यूँ देता है। अल्लाह पाक कुरान पाक की सूरह मुज़म्मिल में फरमाता है, ए चादर ओढ़ने वाली नबी, रात में थोड़ा क़याम करे, आधी रात या इससे कुछ कम या इससे कुछ ज़्यादा, और कुरान को ठहर ठहर कर पढ़िए। रोज़ा गुनाहों को बड़ी तेज़ी के साथ ख़त्म करता है। ये सबसे अहम बदन इबादत में शुमार किया जाता है। रोज़ा रखने से न सिर्फ मुसलमानों के गुनाहों को माफ़ फरमा दिया जाता है, बल्कि रोज़ा आइंदा गुनाहों से बाज रहने के लिए भी एक बेहतरीन तरबियत है। इबादतों में से रोज़े को एक अहम मकाम और रुतबा दिया गया है, लेकिन कुछ ऐसे मुसलमान भी हैं जिनके रोज़े अल्लाह ताला कबूल नहीं करेगा। हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से किसी ने दरियाफ़्त किया कि ए अली, क्या कोई ऐसा मुसलमान भी है जिनके रोज़े कबूल नहीं किए जाएंगे? तो इस पर हज़रत अली शेर खुदा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया, हाँ, ऐसे 4 मुसलमान हैं जिनके रोज़े कबूल नहीं होंगे। ऐसे लोगों का रोज़ा रखकर सारा दिन भूख और प्यास को बर्दाश्त करने का कोई फ़ायदा नहीं। बरोज़ क़यामत ऐसे 4 लोगों के रोज़े इनके मुँह पर मार दिए जाएंगे। पूछा गया, ए अली, वो कौन से 4 लोग हैं? हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया, सबसे पहली वो औरत जो अपने शौहर की नाफरमान हो, इसका रोज़ा कभी कबूल नहीं किया जाता जब तक कि वह सच्चे दिल के साथ तौबा न कर ले। नाज़रीन गिरामी, हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को अल्लाह ताला ने बेशुमार इल्म के साथ नवाजा। यही वजह है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं इल्म का शहर हूँ और अली इसका दरवाज़ा। चुनांचे हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया कि जिस औरत का खावन इससे नाराज़ हो तो इस औरत का रोज़ा कबूल नहीं होगा। सारा दिन भूख और प्यास के अलावा इसको कुछ हासिल नहीं होगा। नाफरमान बीवी का रोज़ा अल्लाह ताला के यहाँ इस वक्त तक कबूल नहीं होता जब तक वो सच्चे दिल के साथ तौबा न कर ले। कुरान करीम की सूरह रूम आयत नंबर 21, जिसका तर्जुमा कुछ यूँ है, इसकी निशानियों में से है कि तुम्हारी ही जिन्स से बीवियाँ पैदा की गई ताकि तुम आराम पाओ, और इसने तुम्हारे दरमियान मोहब्बत और हमदर्दी कायम कर दी। यकीनन गौर व फिक्र करने वालों के लिए इसमें बहुत ज़्यादा निशानियाँ हैं। कुरान पाक की सूरह निसा आयत नंबर 23, जिसका तर्जुमा कुछ यूँ बयान किया जाता है, मर्द औरत पर हाकिम है इस वजह से कि अल्लाह ताला ने एक दूसरे पर फजीलत दी है। इस वजह से मर्दों ने माल खर्च किए हैं। नेक फरमानबरदार औरतें खावन के गैर मौजूदगी में हिफाजत इलाही निगहदाश्त रखने वालियाँ है। और जिन औरतों की नाफरमानी और बददिमागी का तुमको खौफ हो, इन्हें नसीहत करो, इनको अलग बिस्तर पर छोड़ दो। अगर वह बाज न आए तो फिर इनको मार की सज़ा दो। अगर वह ताबीदारी करे तो इन पर रास्ता तलाश न करो। बेशक अल्लाह ताला बड़ी बुलंदी और बलाई वाला है। हज़रत हुसैन इब्न मुहसिन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी है कि इनकी फूफी किसी ज़रूरत से रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारगाह में आई। जब वह वापस जाने लगी तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनसे पूछा कि तुम्हारा तुम्हारे शौहर के साथ कैसा ताल्लुक़ है, तुम्हारा तुम्हारे शौहर के साथ सलूक कैसा है? उन्होंने जवाब देते हुए कहा, मैं अपने शौहर की हर ज़रूरियात को पूरी करती हूँ, अपनी तरफ से कोई शिकायत का मौका नहीं देती।
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اپنی خاون کا پورا خیال رکھا کرو، وہی تمہاری جنت اور جہنم ہے، اور اگر اس کے ساتھ اچھا سلوک کرو گی تو جنت میں جاؤ گی، اور اس کے ساتھ بدسلوکی رکھو گی تو جہنم میں جاؤ گی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ جو عورت 5 نمازوں کی پابندی کرے، رمضان کے سارے روزے رکھتی ہو اور اپنے شوہر کی خواہش کے مطابق رہتے ہوئے زندگی بسر کرے، تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایسے عورت کو کلی اجازت ہوگی کہ وہ جنت کے جس دروازے سے چاہے جنت میں داخل ہو جائے۔ اور ان کے علاوہ اور بھی کافی اللہ تعالیٰ کے ارشادات اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احادیث میں نافرمان بیوی کے متعلق ذکر ملتا ہے، جس میں ایک عورت کو اپنے شوہر کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کی اہمیت بیان کی گئی ہے۔ نمبر 2، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا نافرمان اولاد کا بھی روزہ قبول نہیں ہوتا۔ حضرت ابی بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، جس بندے نے اپنے والدین میں سے کسی ایک کو اپنی زندگی میں پایا، اس کے باوجود بھی وہ جہنم میں چلا جائے، تو اللہ تعالیٰ نے نافرمان اولاد کو اپنے رحمت و برکات سے بہت دور کر دیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ اولاد کے لیے جنت حاصل کرنے کا بہترین ذریعہ یہ ہے کہ وہ اپنے والدین کو خوش کرے، تو اللہ تعالیٰ اس کے اجر کے بدلے اس نافرمان اولاد کو جنت عطا کرے گا۔ اولاد اپنی ماں باپ کی خدمت کر کے اللہ تعالیٰ کو راضی کر سکتی ہے۔ مومن کو اللہ تعالیٰ نے والدین کا ادب و احترام کرنے کا پابند بنایا ہے۔ جب والدین بڑھاپے کو پہنچ جائے تو ان کے ہر جسمانی اور اخلاقی ضروریات کا خیال رکھیے۔ دنیا میں اللہ تعالیٰ کی ذات کے بعد سب سے زیادہ احسان ماں باپ کا ہوتا ہے، اسی لیے فرمایا گیا کہ جو بندہ والدین کا نافرمان ہے تو اس کا روزہ کبھی قبول نہیں ہوگا۔ نمبر 3، وہ غلام جو اپنے مالک کو چھوڑ کر بھاگ گیا، جب تک وہ غلام اپنے مالک کے پاس نہیں آ جاتا تب تک اللہ تعالیٰ اس غلام کے روزے کو قبول نہیں کرتا۔ نمبر 4، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ جو بندہ اپنے امام کی اطاعت نہیں کرتا، اس کا نافرمان ہے تو اس کا روزہ بھی قبول نہیں ہوتا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس نے میری اطاعت کی اس نے اللہ تعالیٰ کی اطاعت کی، جس نے میرے نافرمانی کی اس نے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی۔ قرآن پاک کی سورہ نساء آیت نمبر 59 میں اللہ پاک کا ارشاد ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کے بعد امام وقت کی اطاعت کی باری یوں حکم دیا گیا، اے ایمان والو، حکم مانو اللہ کا اور حکم مانو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اور ان کا جو تم پر حکومت کرنے والے ہیں۔ قرآن مجید اور حدیث محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کے بعد تم پر امام امیر جو حکومت کر رہا ہو اس کی اطاعت کرنا لازم قرار دیا گیا ہے۔ حدیث مبارکہ کے آخری حصے میں یوں بیان فرمایا گیا، جس نے اپنے امیر کی اطاعت کی اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کی، اور جس نے اپنے امیر کی نافرمانی کی اس نے میرے نافرمانی کی۔ پیارے دوستو، اللہ تعالیٰ نے ہم پر رمضان کا مبارک مہینہ اس لیے نازل فرمایا کہ ہم نیک کام کر کے دوسرے مہینوں کی نسبت لاکھوں درجے زیادہ نیکیاں حاصل کر کے اپنے بخشش کے حقدار بن سکے۔ ناظرین گرامی، ہم کو اپنے آپ پر غور کرنا چاہیے کہ ہم میں سے کسی میں یہ 4 باتیں تو نہیں پائی جاتی۔ اگر ہم میں کوئی ایک بات بھی موجود ہے تو ہمیں چاہیے کہ فوراً اللہ تعالیٰ سے سچے دل سے توبہ کرے تاکہ اللہ تعالیٰ کے ہاں ہمارا بھی روزہ قبول ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں نیک کام کرنے اور ان 4 برائیوں سے دور رہنے کی توفیق عطا فرما۔ ناظرین گرامی، آپ تمام احباب، تمام میرے بہن بھائیوں سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو لائک کریں اور جتنا آپ لوگوں سے ہو سکتا ہے اس کو شیئر کریں تاکہ اور بھی لوگ اس سے فائدہ اٹھا سکیں اور اس طرح گناہوں سے لوگ بچے جا سکیں۔ ناظرین، اگر آپ ہمارے چینل پر پہلی بار ہیں یا آپ نے ابھی تک ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ میں گھنٹی والا بٹن دبا کے نوٹیفیکیشن آن کریں تاکہ اسی طرح اچھی ویڈیوز آپ لوگوں تک سب سے پہلے مل سکے۔
ناظرین، ہماری دعا ہے کہ ہمارے گھروں میں جتنی بھی مشکلات ہے، آپ تمام لوگوں کے گھروں میں جتنی بھی مشکلات ہے، مالی مشکلات ہو، رزق کے مسئلے ہو، اولاد کا مسئلہ ہو، بیماریاں ہو، یا جتنی بھی مشکلات ہے، اللہ تعالی ہم تمام لوگوں کے تمام مشکلات دور فرما۔ اللہ تعالی ہمارے اوپر اپنا خصوصی رحم و کرم عطا فرما۔ آمین ثم آمین۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔